अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम आपको लिए चलते हैं शूगरां। शूगरां वो जगह है जहाँ जवां हौसला मुहिम जोओं की आराम गाह है, हुस्न व जमाल का मुरक्का है। सीढ़ियाँ बजाती हवा, यकबस्ता हवाओं, बर्फ़ पोश नोकीली चोटियों, मुकम्मल तौर पर तारीक घने जंगलात और सड़क से नज़र आते नहर की मानद दरियाए कुनहार के नज़ारों की रंगा रंगी से भरपूर शूगरां। फ़ज़ा में फूलों की ताज़ा महक लिए हमारी नज़रों को हैरान करते तुलू ग़ुरूब आफ़ताब के मनाज़र, फितरत के अनमोल रंगों से भरा सनाई और आनाई का अजीम शाहकार शूगरां। जंगली फूलों से लबरेज हुसीन तर सेहत अफ़ज़ा मकाम वादी शूगरां। यहाँ पर जा बजा कौस व क़ज़ा के नज़ारे बारिश के फ़ौरन बाद नज़र आ जाते हैं। जादुई मनाज़र कुदरत की फयाजियों और इसके असल रूप की नुमाइश करते हुए ये हमें हैरान होने पर मजबूर कर देते हैं। वादी शूगरां में बुलंदो बाला आसमान छूते सयाहों से हम कलाम होते चीड़ और देवदार के दरख्त, ठंडा थमा पानी, नीलगों भीगे रंग की बरसाती झीलें, बारिश के बाद चमकीले दिन, सरसब्ज बागीचे और क्यारियाँ, खुनक भीगी दोपहरों में ज़िंदगी के पर खोलती बोलती फाख्ताएँ, घने जंगलात के वस्त में शादां शादाब फूल भरे मैदान, कुदरती तौर पर उगने वाले फूलों की मदहोश करती महकार हमारे ज़ौक़ जमाल की तस्कीन की खातिर खुदा का बनाया हुआ एक लाजवाल ख़ज़ीना लगते हैं। ये अनमोल शाहकार पाकिस्तान को खुदा ताला की अदा करदा एक फितरी हुस्न का नमूना है, जिसको बयान करते हुए अल्फाज का ज़ख़ीरा भी कम पड़ जाता है। शू का मतलब हिंद को ज़ुबान में खूबसूरत और गरां के मैनी गाँव के हैं। इज्तिमाई मतलब खुशनुमा या दीदा ज़ेब गाँव बनता है। शू मकामी ज़ुबान में तुंदो तेज़ हवा को भी कहा जाता है, यानी ऐसा मकाम जहाँ तेज़ हवाओं का राज हो उसे शूगरां कहा जाता है। मानसारा से सिर्फ 50 किलोमीटर दूर बालाकोट से गुजरकर 1.5 घंटे के सफ़र के बाद यहाँ पहुँचा जा सकता है। बर्फीला दरियाए कुनहार, अगर हम मुज़फ़्फ़राबाद की तरफ से आएँ तो गड़ी हबीबुल्ला के मकाम पर हमारा मुस्तकिल हम सफ़र बन जाता है। बालाकोट पहुँचने पर हर मोड़ पर नए मनाज़र, नए जलवे भी हमें हैरान कर देते हैं। दरियाए कुनहार रवायती शान व आबोताब से बहता हमें कई जगह सड़क के किनारे आकर आँख मुचोली करता नज़र आता है। एबटाबाद से 72 किलोमीटर दूर वाक़ बालाकोट वादी कगान के सयाहों के लिए ये मरकज़ी कैंप की हैसियत रखता है। माजी में बालाकोट से 24 किलोमीटर दूर शाहराए वादी कगान पर किवाई एक उभरता हुआ मकाम है। बालाकोट किवाई का 24 किलोमीटर का रास्ता पहाड़ों की तमाम रगों, मसामों से झांकते सब्ज़े, पत्थरों के सीनों से जारी चश्मों और धारों का मुलाहजा करते हुए गुजरता है। इस्लामाबाद से मशरिक़ में 194 किलोमीटर दूर अब हमें किवाई से दाएं ऊपर जाना है। ये पक्की सड़क पर मुसलसल चढ़ाई वाले रास्ते पर अभी हमें गामजन होना है। सतवां ऊंचे देवदार के घने खुनक छाँव और गहरे मुँह खोली ड्राउनी खाइयों के पुरकैफ नज़ारों से भरपूर किवाई से शूगरां तक सफ़र एक जादू नगरी का सफ़र लगता है, जो बुलंदो बाला छतरी और छज्जे की मानद फैले दरख्तों से लबरेज सरसब्ज ढलवानों, साएं साएं करती तेज़ हवाओं और इस साएं साएं करती हवाओं का तिलस्म तोड़ते पहाड़ी काले कौवे की काएं काएं, मुसलसल बुलंद होती सड़क के किनारे लातादाद जंगली फूलों से सज धज कर नज़रों को खीरा करते नज़ारों से मुज़य्यन। जब सुबह के बाद सूरज की सुनहरी किरणें पहाड़ों की बुलंद किनारों से छिन छिन कर वादियों में उतरती हैं तो क्या अजीब नज़ारा होता है। मुमकिन है रास्ते में आपको खाना बदोश अपने मुख्तसर सामान, गधे, घोड़े, भेड़ बकरियों के बहुत बड़े काफ़िलों के साथ आपको सड़क के ऊपर नज़र आएँ और उनके साथ बहुत ही खौफनाक सिधाए हुए कुत्ते भी होते हैं। किवाई से 10 किलोमीटर मुश्तमिल बुलंदी के दिल दहला देने वाले खाइयों और घाटियों से भरपूर हमारा रास्ता, ये हम सफ़र तय करके तकरीबन एक वसी मैदान की शक्ल के मकाम 2400 मीटर बुलंद 7750 फुट तकरीबन मरी के बराबर बुलंदी
یہ شوگراں ہے اور ہم یہاں پہنچ جاتے ہیں۔ شوگراں آنے کے لیے جیپ کا ذریعہ آمد و رفت آسانی سے دستیاب ہے۔ جدید نئے انداز کی عمارتوں کے ساتھ کئی نئے ہوٹل سیاحوں کے قیام کو آرام دہ بنانے کی تقدو میں مصروف ہیں۔ آفاق ہوٹل، ہل ٹاپ ہوٹل، ہائی ویو ہوٹل، ٹورسٹ ان، ایون روڈ، مانشی، لاہور، پنجاب، فیصل، شوگراں، سرینٹی، کوبرنگ، مانا مینڈوز یہ یہاں کے مشہور ہوٹل ہیں۔ تقریباً تمام ہوٹلوں میں ڈش اینٹینا، ٹیلی فون، گرم پانی، کھانے، اوپن ایئر باربیکیو اور اس طرح کی تمام سہولیات بآسانی دستیاب ہیں۔ شوگراں کے مشرق میں سری پائے اور مکڑا پہاڑ موجود ہے۔ یہاں سے مغرب میں موسیٰ کا مسلح اپنے جلوے، شمال میں بے رنگ مانا مینڈوز، شنکیاری ہٹ کے مقامات دیکھنے کو ملتے ہیں، جبکہ جنوب میں پرسکوت گھنا جنگل اپنی دھاک بٹھا رہا ہے۔ نواحی چراگاہوں اور سیاحت کے قابل مقامات میں سری پائے، مانشی، درشئی، شنکیاری ہٹ زیادہ معروف اور پرسکون ہیں۔ نواحی جنگلات میں مگری، مال کنڈی اور اس طرح کے دوسرے درخت ہیں۔ یہ اتنے گہرے ہیں کہ دن کو بھی سورج کی روشنی زمین تک نہیں پہنچ پاتی۔ شوگراں کے مغرب میں شاران کے دیدری نظارے دل مو لیتے ہیں۔ یہ جنگل کئی رومانوی داستانوں سے اٹے پڑے ہیں۔ موسم گرما میں بھی یہاں رات بہت سرد ہوتی ہے، حتیٰ کہ لحاف یا کمبل میں بھی شدید ٹھنڈ لگتی ہے۔ موسم برسات میں شوگراں میں بہت زیادہ بارش پڑتی ہے اور یوں جگہ جگہ نت نئی جڑی بوٹیاں افزائش پکڑتی نظر آتی ہیں۔ صبح کے دھندلکے میں باریک موڑوں پر سے گزرتے کنڈ بنگلہ 2500 میٹر بلند کا منظر بہت دیدنی ہے۔ شدن گلی تک اپنے ساز و سامان کو ساتھ لے جانے کے لیے گھوڑوں کا انتظام بھی اشد ضروری ہے۔ شدن گلی سے آگے چاقو کی دھار کی مانند پہاڑوں پر چلتے چلتے ہم وادی کاغان اور سیرن کا دو طرفہ نظارہ کر سکتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ موسیٰ ایک چرواہا تھا جس نے اس پہاڑی پر نماز ادا کرنے کی ٹھانی تھی۔ آج بھی گجر اس پہاڑ پر جا کر اپنے جانوروں کو اس قبر کی زیارت کراتے ہیں۔ چند بوڑھوں کے مطابق یہاں حضرت موسیٰ خود آئے تھے۔ یہاں سے ملکہ پربت کا سرسبز ڈھلوانوں کے اس پار نظارہ دل کو مو لینے والا ہوتا ہے۔ موسیٰ کا مسلح کے دامن میں نباتات سے بھرپور مقام شاران بھی واقع ہے۔ سری 8800 فٹ بلند اور پائے 9500 فٹ بلند کی خوبصورت چراگاہوں کے نواح سے گزر کر ہم تقریباً 13700 فٹ بلند مکڑا کی چوٹی پر پہنچتے ہیں۔ سیاحوں کے لیے شوگراں میں انواع و اقسام کی دلچسپیاں ہیں۔ ہوٹلوں کی چھتوں پر بیٹھ کر دور برف پوش چوٹیوں کا دنگ کر دینے والا نظارہ، ڈھلوانوں پر ننگے پاؤں گھاس کے لمس کو محسوس کرنا، پھولوں کے حسن کا نظارہ کرنا، سرد موسم میں دھوپ تلے سستانہ، مونسون بارشوں سے افزائش کرتی نباتات کے مظاہر دیکھنا یہاں کے معقول عام سرگرمیاں ثابت ہو سکتی ہیں۔ چاندنی رات میں شوگراں میں بستر سے نکل کر سردی میں اگر نہ ٹھٹھرا جائے تو یہ ممکن نہیں ہے۔ شہری زندگی کی کثافتوں، ٹریفک کے شور شرابے، موبائل فون کی مسلسل بجتی گھنٹیوں پر بڑھتے ہوئے ذہنی دباؤ، مادیت پرستی کی دوڑ جیسے مسائل سے دور شوگراں جہاں جرائم نہ ہونے کے برابر ہیں، آپ کو فطرت کی قربت کا موقع فراہم کرتے ہوئے انجانی خوشی سے روشناس کرا دیتے ہیں۔ شوگراں کی نئی دنیا میں جہاں بزرگ سستا رہے ہوتے ہیں، بچے ہر لمحہ کھیل کود رہے ہوتے ہیں، مادی زندگی کے جھمیلکوں سے اس کو پیچھے چھوڑتے ہوئے چند لمحے اپنے لیے بتانے کا مثالی وقت فراہم کرتی ہے۔ یہ تھی شوگراں کے بارے میں چند معلومات۔ اللہ حافظ جی۔